अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी होस्ट हूँ मेरा परवेज। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अदाकारा रीमा खान के बारे में आपने आजकल सोशल मीडिया पर बहुत सारी बातें सुनी हैं और उन पर यह भी इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उन्होंने कोई फ्रॉड भी किसी के साथ किया है, और कुछ लोग कह रहे हैं उनका हीरा मंडी से ताल्लुक़ है और वहाँ की पैदाइश है और इसलिए जो है इस तरह की हरकतें, बहुत गलीज़ किस्म के उन पर इल्ज़ामात लगे हैं। तो आज हमारे साथ मौजूद है सैयद फुरकान शाह साहब। इनसे जानेंगे कि इस बात में कितनी सच्चाई है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, कहा जा रहा है कि जो एक्टर हैं अदाकारा रीमा खान, उनका ताल्लुक हीरा मंडी से है। इस बात में कितनी सच्चाई है? ये मैं नहीं कह रहा, ये मैंने नासिर अदीब साहब ने एक अपनी पॉडकास्ट में ये बात को कहा है और उन्होंने क्लियर कहा। उसके बाद नासिर अदीब साहब ने इसको जुटलाया भी है, लेकिन जुटराते इसके ऊपर फिर अटेस्टेड की मोहर लगा दिया उन्होंने कि ये बिल्कुल मुसद्दका बात है कि ये रीमा का ताल्लुक बाज़ार हुसैन से। उन्होंने कहा है कि यूनुस मलिक और मैं टैलेंट हंट प्रोग्राम के उसके लिए गए, और तब क्योंकि उस दौर में बाज़ार हुसैन से ही सिर्फ टैलेंट मिलता था। हीरवन ने बाज़ार हुसैन, जिसको पंजाबी में हीरा मंडी कहते हैं, उन्होंने बाज़ार हुसैन का लफ्ज यूज करने की बजाय हीरा मंडी का लफ्ज यूज किया है नासिर अदीब साहब ने। तो मैं तो उनके बकौल है। फिर उन्हें कहीं किसी ने समझाया कि आप ये क्या कर रहे हैं, क्योंकि मेरी एक अपनी नॉलेज के मुताबिक, अकॉर्डिंग टू माय इंफॉर्मेशन, कि नासिर अदीब साहब की रीमा साहिबा से कोई रंजिश है या उनकी कोई नाराजगी है, तो इस वजह से उन्होंने ये बात की। फिर उन्होंने एक दूसरा वीलॉग बनाया जिसमें उन्होंने बताया कि नहीं, मैं हीरा मंडी, मुझे तो पता ही नहीं हीरा मंडी का, लेकिन गया मैं यूनुस मलिक के साथ हीरा मंडी में था। वहां पे हम मिली के घर गए, नादरा के घर गए, उसके बाद हम रीमा के घर गए, लेकिन रीमा का घर थोड़ा सा हटके था। यानी कि वो टेक्निकल तरीके से ये प्रूव कर गए हैं कि रीमा का ताल्लुक बाज़ारे हुसैन से ही है और ये उनका जाती फेल है। अब रीमा को जो अल्लाह ने, और उन्होंने एक बात और कही कि मैं और यूनुस मलिक इसको रिजेक्ट कर रहा है कि इसकी आंखों में शोखी है रीमा की, और ये कभी हीरोइन नहीं बन सकती। लेकिन अल्लाह का फैसला कुछ और था। वही हीरोइन जिसको इन्होंने कहा कि ये कभी भी हीरोइन नहीं बन सकती, फिल्म स्टार रीमा, उसने 200 से ज्यादा फिल्में की यहाँ पे, और उस दौर की सबसे अच्छी डांसर और सबसे अच्छी अदाकार उसने अपने आप को साबित किया। ये अल्लाह के फैसले। और नासिर अदीब साहब इस बात पर नदामत का भी हल्का सा मुजाहरा कर रहे हैं कि देखो जी, अल्लाह की मर्जी थी, मैं तो रिजेक्ट कर रहा था, ये कभी हीरोइन नहीं बन सकती, लेकिन ऊपर जो बैठा हुआ है उसके फैसले कुछ और है। इसमें तो सर कोई शक नहीं है, लेकिन आज भी मैं कहती हूँ कि रीमा के कंपटीशन पे कोई अदाकारा नहीं है। आज भी वो उसी तरह खूबसूरत है, उसी तरह वो, बजाय वो बूढ़ी होने के बल्कि और ज्यादा जो है वो यंग आजकल नजर आ रही हैं। आज भी उनके कंपटीशन पर कोई भी अदाकार नहीं। और ये जो उन पर इल्जामात भी लगे हैं, इसके बारे में सर आप अगर कुछ जानते हैं तो जरा बताएं, अवाम जानना चाहती है। ये एक तो बात है जो उनका जो है कि मैंने हीरोइन नहीं ली, और वही उसके बारे में एक आयत है, वह तो इज्जो मंतशाओ वह तो जिल्लो मंतशाओ, और वो जिसे चाहता है इज्जत देता है और वो जिसे चाहता है जिल्लत देता है। ये इसका जवाब तो ये है। ये अल्लाह के फैसले। जो इनकी सिस्टर पे इल्जाम लगा हुआ है कि उन्होंने एक बैंक में मैनेजर थी और उन्होंने एक शख्स इल्जाम लगा रहा है, उसके बारे में मैं ज्यादा बात इसलिए नहीं करना चाहता क्योंकि वो जो बातें हैं ना, वो कोर्ट में भी डिस्कस हो रही हैं कानूनी। वो साहब अपना इंटरव्यू दे रहे हैं। हो सकता है कि पहले एक लफ्ज यूज होता है चामके, पहले वो रीमा का या उसकी सिस्टर का या क्या बात है चामका हो, पहले पैसे खिलाता रहा, देता रहा, और अब आके जब उसको इनकी जरूरत या इन्होंने लिफ्ट करानी छोड़ दी होगी, तो फिर लोग इल्जामात ऐसे अदाकारों ले खवातीन पे अक्सर इस तरह के इल्जामात लगते रहते हैं, क्योंकि जब वो अपना बदल लेती है ना स्टाइल या लिविंग स्टाइल बदल ले, तो लोग उनसे पुराने वक्त की तवक्का करते हैं, लेकिन वो उस तरफ नहीं आती। जब उसका घर बस गया, अल्लाह ताला ने उसे 2 बच्चों से नवाज दिया, वो अपनी फैमिली इतने बेहतरीन शख्स हैं। उन्होंने एक इल्जाम और भी लगाया कि रीमा ने अपनी तमाम जायदाद अपने खाविंद के नाम कर दी। इसमें वो जो डॉक्टर तारिक साहब हैं, वो हार्ट के अमेरिका के बहुत बड़े डॉक्टर हैं, उनके शौहर, हाँ जी उनके शौहर, उन्होंने उनकी भी तजलील कर दी। जो बंदा अपनी बीवी से जायदाद अपने नाम करा लेगा, बिल्कुल ठीक है। उन्होंने टेक्निकल तरीके से नासिर अदीब साहब ने रीमा की, उनके शौहर की तजलील की है। और मैं ये कहूंगा कि ये तजलील उन्होंने जब इसकी क्लैरिफिकेशन की है ना, तो तब भी की है। दूसरे व्लॉग में उन्होंने रीमा की तारीफ करते हुए
یہ بتایا کہ اس نے اپنی تمام جائیداد اپنے ہسبینڈ کے نام کر دی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا ہسبینڈ ایک لالچی ہے. ٹیکنیکل طریقے میں اس کے ہسبینڈ کو لالچی کہہ دے. تو ریما نے کہا کہ آج سے سب کچھ آپ کا, کروڑوں روپے کی جو جائیداد, پراپرٹی, بینک بیلنس, میرا خرچہ, میرا کھانا پینا آج تک آپ کے ذمہ ہے. تو اس کے پیچھے وجہ کیا ہوئی؟ یہ بڑا عجیب سننے میں آ رہا ہے کہ اداکارہ نے جائیداد کر دی. نہیں تو اس طرح کی جو خواتین ہیں وہ تو جائیداد لیتی ہیں, تو یہ انہوں نے ان کے نام پہ کر دی. ان کے نام پہ کیا یا نہیں کی, یہ سب کچھ بقول ناصر ادیب صاحب کے ہے, لیکن ان کے شوہر کی تذلیل تو کر گئے نا. اگر اداکارہ نے آفر کر دی تھی تو ان کے شوہر کہتے کہ نہیں تم یہ میری والی بھی اپنے نام کر لو, بنتا تو یہی تھا نا. ٹھیک ہے, وہ ان کی بھی تذلیل کر گئے. مجھے لگتا ہے کہ ناصر ادیب صاحب کو کوئی ریما صاحبہ پہ کوئی ریونج ہے پرانا, کوئی غصہ ہے, کوئی ناراضگی ہے, جس کی وجہ سے وہ دبے دبے لفظوں میں, کبھی ان کا تعلق ہیرا منڈی سے اگر ہے تو بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ان کی زندگی بڑی بہترین گزر رہی ہے. انسان کی فطرت ہے مکھی والی. مکھی آپ کے جسم پہ جہاں پہ زخم ہوگا نا وہیں پہ بیٹھے گی, گند پہ. اور انسان بندہ جتنا مرضی اچھا ہو جائے, ہم لوگ اس کے ماضی کے کردار کا جو اس کی زندگی میں اس سے غلطیاں ہوئی ہیں نا, ہم لوگ وہی دہراتے ہیں. یہ انسانی فطرت ہے, اس میں ناصر ادیب صاحب کا بھی اتنا قصور کوئی نہیں ہے. یہ ایک انسانی ہیومن بینگ کی فطرت ہے. اگر یہ فطرت اس میں سے نکال دی جائے تو فرشتے میں اور اس میں کوئی خاص زیادہ فرق نہیں رہے گا. تو اب ان ساری باتوں سے تو یہی لگ رہا ہے کہ یہ سارے جو ریما پر الزامات ہیں یہ بے بنیاد ہیں, یہ صرف بدلہ لینے کے لیے لگائے گئے ہیں. نہیں, جو بات وہ ہیرا منڈی والی کر رہے ہیں اس دوسرے ویلاگ میں جس میں انہوں نے ریما سے ہاتھ باندھ کے معافی مانگی, اس میں بھی انہوں نے اس کی تائید کی ہے کہ انہوں نے صرف اس میں اتنی چینجنگ کی ہے کہ مجھے ہیرا منڈی کا نہیں پتا. ٹھیک ہے, تو مجھے نہیں پتا. یونس ملک صاحب مجھے کہتے تھے آؤ ٹیلنٹ ہنٹ کرنے ریما ہیرا منڈی چلیں, تو وہاں پہ ہمیں ریما ملی, لیکن اس کا گھر تھوڑا سا فاصلے پہ تھا. اچھا, اتنی ساری باتیں ہو گئی, اتنا سب کچھ ہو گیا, لیکن ریما اداکارہ ریما کا بیان بھی سامنے نہیں آیا. وہ اتنی خاموش نہیں, ان کا آیا بیان, آپ نے سنا نہیں. ان کی ایک ٹک ٹاک آئی ہے بڑی مزیدار. اس نے کہا کہ میں آج اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ رزق, عزت, ذلت یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہے. اگر انسان کے ہاتھ میں ہوتی تو آپ سوچیں کیا حال ہوتا. یہ انہوں نے ایک ٹیکنیکل بغیر نام لیے ٹک ٹاک بنائی ہے اور میں نے خود دیکھی ہے. نہیں, یہ جو ان پر پیسوں کا الزام لگایا گیا, اس پر انہوں نے کوئی خاص کوئی رد عمل ریما اداکارہ نے کوئی بیان نہیں دیا, کیونکہ وہ پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ اگر وہ اس کی تردید بھی کرتی تو اس کیس نے ہائی پکڑ جانی تھی, اس نے زیادہ وائرل ہو جانا تھا. اس لیے انہوں نے اس کی تردید کرنا بھی مناسب نہیں سمجھی, تاکہ جن کو نہیں بھی پتا تو ان کو بھی پتا لگ جاتا. تو اس سے آپ کوئی خواتین کو جو ہماری نوجوان بچیاں ہیں, یقیناً سر اس سے بھی ان کو سبق مل رہا ہے, کیونکہ آج کل آپ کو پتا ہے کہ معاشرہ جو ہے بہت عجیب و غریب کیا کہتے ہیں کہ صورتحال چل رہی ہے معاشرے میں, کہ لیونگ ریلیشن شپ آ رہا ہے, افیئرز آ رہے ہیں, بڑا کچھ اس طرح کا چل رہا ہے. تو آپ بچیوں کی کوئی اصلاح کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ میں تو پھر جو بات کروں گا لوگوں کو غصہ چڑھے گا. نہیں سر, آپ کریں. دین سے دوری ہے, اس وجہ سے ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں اگر آپ ان کو فالو کریں تو کسی قسم کی کوئی پریشانی ہمیں نہیں آ سکتی, نہ رزق میں نہ عزت میں. جو ریما صاحبہ نے کہا کہ رزق, عزت, ذلت ہر چیز میرے اللہ کے بس میں ہے, اگر ہم اس چیز پہ یقین کر لیں تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی پریشانی ہوگی. ناظرین, جیسا کہ آپ سب نے جانا کہ جو اداکارہ ریما ہیں ان پر جو الزامات لگے ہیں وہ کیوں لگے ہیں, اس کے پیچھے کیا وجوہات تھی, اور اگر آپ کو بھی پتا ہے تو کامنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا. اسی کے ساتھ حمیرہ پرویز کو اجازت دیں. خدا حافظ. مزید اپڈیٹس کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل عام عوام.